once again. अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं मिस्टर 80 यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे गुजरात के उस ग्रुप की जिस पर ना ही सिर्फ कत्ल का बल्कि पुलिस मुकाबला, डकैती, अगवा बराए तावान और इसके अलावा कब्ज़ा के मुकदमा दर्ज हैं। दोस्तों, हम बात करेंगे गुजरात के मशहूर ग्रुप नन्ना फन्ना ग्रुप की, जिसका नाम पूरे गुजरात के अलावा सूबा पंजाब में मशहूर था। चौधरी बशीर अहमद गुज्जर, जो कि हेड खोखरा गांव के रहायशी थे, जिसके 4 बेटे थे। चौधरी नईम अख्तर गुज्जर अल-मरूफ नन्ना, चौधरी अजीम अख्तर गुज्जर अल-मरूफ फन्ना, चौधरी नदीम अख्तर गुज्जर अल-मरूफ मुन्ना, चौधरी अमीम अख्तर गुज्जर अल-मरूफ अमीमा गुज्जर। दोस्तों, चौधरी बशीर अहमद गुज्जर जमींदार घराने से थे और 9 मरबा ज़मीन के मालिक थे। ये वही ज़मीन थी जो इनकी दुश्मनी का बाइस बनी। इस दुश्मनी का आगाज़ 1984 में इसी ज़मीन के तनाज़े पर हुआ, जो बढ़ते बढ़ते इस कदर बढ़ गई जिसमें 40 से ज़्यादा लोग कत्ल हुए। इस दुश्मनी का आगाज़ कुछ यूँ हुआ कि नन्ना फन्ना के मुखालफों ने इनकी 9 मरबा ज़मीन में से 3 मरबा ज़मीन पर कब्ज़ा कर लिया। इस वक्त नन्ना और फन्ना बहुत छोटे थे और इनके वालिद चौधरी बशीर अकलौते थे, जबकि इनके मुखालिफ जो कि इनसे हर लिहाज में ताकतवर थे। कुछ वक्त गुजरा, नन्ना और फन्ना 14 और 15 साल के हुए तो उन्हें ये मालूम हुआ कि हमारी ज़मीन पर कब्ज़ा हुआ है, तो उन्होंने अपने मुखालफों से ज़मीन की वापसी का मुतालबा किया। नन्ना और फन्ना को छोटा समझकर इनके मुखालफों ने दोनों नन्ना और फन्ना को डरा कर भगा दिया, मगर इन्हें ये मालूम ना था कि ये नन्ना और फन्ना इनकी जान के दुश्मन बनेंगे। चौधरी हाकम अली, जो कि नन्ना और फन्ना के नाना थे, काफ़ी अक्लमंद और दाना शख्स थे और गांव की पंचायत में फैसले वगैरह करते थे। लोग इनकी बात मानते थे, तो इन्होंने नन्ना और फन्ना के वालिद चौधरी बशीर को कहा कि तुम अपनी फैमिली को लेकर चले जाओ, कहीं मुखालफिन तुम्हें नुकसान ना पहुंचा दें। मगर इसके जवाब में चौधरी बशीर ने कहा कि मेरे बच्चे अगर बदला लेंगे तो ठीक है, वरना मरते हैं तो मरने दो। और फिर नन्ना और फन्ना ने अपना पहला वार किया। उन्होंने अपने मुखालफों के घर आग लगा दी और कहा कि हमारी ज़मीन हमें वापस कर दो, वरना मज़ीद नुकसान के ज़िम्मेदार तुम खुद होगे। इस वारदात के बाद नन्ना और फन्ना फरार हो गए, मगर इनके मुखालफों ने पुलिस के साथ मिलकर नन्ना और फन्ना के नाना चौधरी हाकम को पकड़ लिया और बेइज्जत करने के बाद उसे अपने पाँव में बिठाया और कहा कि नन्ना और फन्ना को बुलाओ। दोस्तों, चौधरी हाकम चूँकि एक गैरतमंद और पंचायत के फैसले करने वाला था, मगर उसे अपनी बेइज्जती बर्दाश्त ना हुई और दिमाग की नस फटने की वजह से मर गया। चूँकि नन्ना और फन्ना का नाना पुलिस की हिरासत में मरा था, जिसकी वजह से नन्ना और फन्ना ने पुलिस पर रिट कर दी, जिसकी वजह से इन पर आग लगाने वाला केस ख़त्म हो गया। दोस्तों, नन्ना और फन्ना को अपने नाना चौधरी हाकम अली गुज्जर की मौत का बहुत गम था और ऊपर से मुखालफों का बाप लोगों से ये कहता था कि नन्ना और फन्ना से अपने नाना हाकम अली का बदला नहीं लिया गया। तो लोगों ने ये बात नन्ना और फन्ना को जाकर बताई। तो ये बात सुनकर नन्ना और फन्ना ने सबसे पहले अपने मुखालफिन का बाप कत्ल करके इस खूनी दुश्मनी का आगाज़ किया। इसके अलावा नन्ना और फन्ना ने अपने मुखालफों के घर फायरिंग भी करवाई
جب مخالفوں نے دیکھا کہ بات کافی آگے بڑھ چکی ہے تو انہوں نے ہیڈ کھوکھرا کے ساتھ والے گاؤں کے نامور حنیف شاہ المعروف بابا شاہ کو اپنے ساتھ ملا لیا۔ بابا شاہ اپنے علاقے کا بہت بڑا ڈون تھا جس سے لوگ بہت ڈرتے تھے۔ اب ننا اور پھنا کی دشمنی بابا شاہ سے ہو گئی۔ اکثر ان دونوں گروپوں کی آپس میں فائرنگ ہوتی، مگر ایک مرتبہ بابا شاہ نے ننا اور پھنا کے قریبی عنایت گجر کو قتل کر دیا۔ اس قتل کے بدلے میں ننا اور پھنا نے ایک مقبر کے کہنے پر بابا شاہ کی گاڑی پر فائرنگ کر دی، مگر گاڑی میں بابا شاہ کا بہنوئی تھا لیکن جو گولیاں لگنے کی وجہ سے قتل ہو گیا۔ دوستو، ننا اور پھنا بہت دیر تک جیل میں بھی رہے۔ جب ننا گرفتار ہوتا تو باہر کے باقی کام پھنا کرتا اور جب پھنا گرفتار ہوتا تو باہر کے کام ننا کرتا۔ دوستو، پھنے کے بارے میں ایک واقعہ جو کہ بہت مشہور تھا کہ جیلر نے جیل میں پھنے کو گالی نکال دی، مگر پھنے نے کہا کہ میں اس بات کا جواب کل دوں گا۔ تو اگلے ہی دن ننے نے جیلر کی بیوی کے بالوں کی چٹیا کاٹ کر مٹھائی کے ڈبے میں ڈال کر پولیس والے کو بھیج دی۔ دوستو، اس کے علاوہ ننا اور پھنا نے بہت سارے پولیس مقابلے لڑے، جن میں سے ایک پولیس مقابلہ جو کہ بہت مشہور ہے۔ ایک دفعہ ننا اور پھنا جہلم کے ایک گاؤں میں دعوت پر گئے تو گاؤں کے لوگوں نے ان کی مخبری کر دی اور پولیس نے پورے گاؤں کو گھیر لیا اور 2 سے 3 گھنٹے کے پولیس مقابلے میں 4 پولیس والے زخمی ہوئے اور جبکہ ننا اور پھنا بھاگ گئے۔ دوستو، سب سے مزے والی بات یہ ہے کہ یہ مخبری گاؤں کے لوگوں نے ہی کروائی، مگر ننے اور پھنے نے گاؤں والوں سے 1 سال تک سزا کے طور پر جگہ وصول کیا۔ دوستو، ننے اور پھنے کا ایک اور واقعہ جو بہت مشہور ہے کہ سرگودا کے ایک شخص کی 2 بیٹیاں تھیں جس کو سرگودا کے نامور بدماش نے اغوا کر لیا تھا۔ اس بدماش سے لوگ بہت ڈرتے تھے، مگر سرگودا کا وہ شخص ننے اور پھنے کے پاس آیا اور اپنی مجبوری اور کہانی بتائی تو ننے اور پھنے نے اس کی بات مانتے ہوئے اس بدماش کو 4 آدمیوں سمیت قتل کر دیا اور لڑکیوں کو لے آئے۔ دوستو، قتل و غارت ہوتی رہی۔ اس دوران ننا اور پھنا کے مخالف جنہوں نے زمین پر قبضہ کیا تھا ان پر حملے کرواتے اور کئی مرتبہ حملہ کروانے کے بعد آخر کار 18 اپریل 1991 میں عید کے اگلے ہی دن مخالفوں نے مقبری کے تحت حملہ کیا اور مخالفوں نے پھنا اور اس کے چھوٹے بھائی منا کو گن مین سمیت قتل کر دیا اور پھر یہ مشہور جوڑی الگ الگ ہو گئی۔ مگر دوستو، اس حملے کی جوابی کارروائی میں ننے نے اپنے مخالفین پر راکٹ لانچر سے حملہ کیا جس سے درجنوں بندے قتل ہوئے۔ ان دونوں گروپوں کے تقریباً 40 بندے قتل ہوئے اور آخر کار 2012 میں ان 2 گروپوں میں صلح ہو گئی۔ ہر لڑائی کا اینڈ صلح ہوتی ہے، چاہے وہ قتل و غارت کے بعد ہو یا قتل و غارت سے پہلے ہو۔ تو دوستو، یہ تھی ننا پھنا گروپ کی کہانی اور ان کی دشمنی کی داستان۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔